लोग तो कहते हैं कि यहाँ पे कोई पढ़ाई मढ़ाई नहीं होती, सिर्फ टाइम ज़ाया होता है। खाना खाने की दुआ सुनो। खाना की दुआ लाए भला के तेला। नकल पे पास होता है या अकल पे पास होता है? नकल का तो नाम भी नहीं है यहाँ पे। हम कौन है? मुसलमान। हमारा दीन क्या है? आसाम। हमें किसने पैदा किया है? अल्लाह ताला ने। हमारे बाकी बच्चे जो थे वो जब स्कूल जाते थे तो रोते थे, लेकिन यहाँ पे बच्चे इसलिए रोते हैं कि हमने छुट्टी नहीं करना है, हमें स्कूल जाना है। शेफ बनना भी कोई बुरी बात नहीं है, सिर्फ एक डॉक्टर इंजीनियर ही बहुत बड़ी चीज़ नहीं होता। यहाँ पे हम उर्दू और इंग्लिश बोलते हैं। आप बच्चे को हर गलत बात पे डिफेंड करेंगे तो खुदा ना खास्ता कल को ऐसा ना हो जाए कि आप बच्चे के क्राइम को डिफेंड करने के लिए वकील करना पड़े आपको। सच का जुगनू दमकता रहेगा, यहाँ इल्म का फूल महकता रहेगा। बेहतरीन तरीन बेहतरीन मुस्तकबिल की ज़मानत है, और अगर आज हमारा जो बच्चा है वो बेहतरीन एजुकेशन बेहतरीन इदारे से हासिल कर लेता है तो वो कल माशरे के अंदर बेहतरीन सा डिलीवर कर सकता है। लेकिन अगर मैं अपने शहर कोहाट की बात कर लूँ, जिस तरीके से रिसेंट हमने देखा कि कोहाट के अंदर मैट्रिक 9-10 का रिज़ल्ट आया और एक तालीमी ज़िलज़ला आया और तालीम की एजुकेशन के मयार के ऊपर सवाल उठाए गए कि जितने भी एजुकेशन है वहाँ पे क्वालिटी प्रोवाइड नहीं की जा रही। आज हम विज़िट कर रहे हैं दी कीस्टोन, जो कि कोहाट तबलीगी मरकज़ के करीब है और बड़े बेहतरीन अंदाज में बच्चों की जो तालीमी ज़रूरियात है उनको पूरा कर रहा है। आज इनका PTM यानी पेरेंट्स टीचर मीटिंग है। सबसे पहले वेलकम करना चाहूँगा ज़ीशान साहब को, इस इदारे के मशर है। अदनान भाई बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ़ लाए। थोड़ा सा अगर हमारे साथियों के साथ तारुफ कर दे कि ज़ीशान भाई कौन है, कहाँ से है, एजुकेशन में कैसे आए? मैंने जब अपनी तालीम मुकम्मल की है तो मेरा फर्स्ट स्टेप टीचिंग में ही पढ़ा है, रखा है मैंने, और अल्हम्दुलिल्लाह मेरा 13 to 14 ईयर टीचिंग एक्सपीरियंस है। तो पुराने ज़माने में क्या होता था कि बच्चे को मार के घसीट के ज़बरदस्ती स्कूल लेके आते थे और फिर वही बात होती थी कि वो बच्चे को सारी उम्र जो थी स्कूल से नफरत हो जाती थी। आप एक्टिविटी करवाएंगे, पढ़ाएं, लेकिन एक्टिविटीज़ के ज़रिए जब वो बच्चे एक्टिविटी देखते हैं, कलरफुल एक्टिविटीज़ होती हैं, बच्चे उससे अट्रैक्ट होते हैं तो वो स्कूल बजाय रोने के खुशी खुशी आते हैं। जब हमने ये स्टार्ट किए तो हमें ये रिव्यूज़ पेरेंट की तरफ से मिले हैं। हमारे बाकी बच्चे जो थे वो जब स्कूल जाते थे तो रोते थे, लेकिन यहाँ पे बच्चे इसलिए रोते हैं कि हमने छुट्टी नहीं करना है, हमें स्कूल जाना है। अच्छा, ये नाम आप लोगों का बड़ा अट्रैक्टिव सा है, दी कीस्टोन्स, इसके पीछे क्या लॉजिक है, क्या विजन? कीस्टोन एक फॉर एग्जांपल एक मरकज़ी किरदार को कहते हैं, ठीक हो गया, बिल्कुल, या मजबूत बुनियाद कह सकते हैं, मरकज़ी किरदार कह सकते हैं। तो अगर हम बच्चे की बुनियाद मजबूत करेंगे ना तो इंशाल्लाह करेगा अल्लाह, हमारी कोशिश होगी कि वो कभी नकल के लिए किसी के लिए हाथ नहीं फैलाएगा, कभी उसके वालिदैन उसके लिए सिफारिश नहीं करेंगे। तो कीस्टोन मैंने इसलिए नाम रखा कि मैंने बुनियाद बच्चों की रखनी ऐसे है कि आगे वो स्मूथली अपने हार्ड वर्क पे जाएं, कि बंदा अगर इन बच्चों से कहीं पे मिलता है तो वो बाकायदा इम्प्रेस हो कि यार ये बच्चा किस स्कूल में है, ना कि वो इसको देखे कि यार कौन से स्कूल से पढ़ के आए हो। तंजन बाज़ लोग कहते हैं पहले तो एक्सपीरियंस टीचर लेते हैं, लेकिन जब वो यहाँ पे आते हैं तो हम उनको अपने तरीके से उनको बाकायदा ट्रेन करते हैं। फ्यूचर क्या देख सकते हैं हम कीस्टोन का? इंशाल्लाह आप लोग की दुआएं होंगी, पेरेंट की सपोर्ट होगी और हमारी हार्ड वर्क। खुदा रब बच्चों को ऐसी बात जो नाजायज़ हो, जो ठीक ना हो, जो गलत हो, उस पर डिफेंड ना करें। आप बच्चे को हर गलत बात पे डिफेंड करेंगे तो खुदा ना खास्ता कल को ऐसा ना हो जाए कि आप बच्चे के क्राइम को डिफेंड करने के लिए वकील करना पड़े आपको। 70% जो होता है ना तरबियत या तालीम जो होती है उन पे नज़र रखी जाती है घर से, 20% उनको स्कूल में सिखा दिया जाता है, सारा कुछ पढ़ा दिया जाता है, कोई ऐसी क्लास फ्री दी जाती हमारे यहाँ अल्हम्दुलिल्लाह, आप किससे पूछ लें। और 10% बच्चे को भी कुछ ना कुछ करना चाहिए। बच्चा तब करेगा जब स्कूल और पेरेंट्स उनको दोनों के ताउन से हम उनको आगे लेके जाएंगे। बच्चा तब करता है, बच्चा ना समझ होता है। पेरेंट्स कहते हैं कैसा स्कूल है, तो मैं पेरेंट्स से ये नहीं कह सकता कि बहुत अच्छा स्कूल है, वो तो कहेंगे भाई अपने मुँह में मिठू। मैं उनको ये भी नहीं कह सकता कि बहुत बुरा स्कूल है, वो कहेंगे यार ये कैसी बात है। मैं उसे कहता हूँ प्रैक्टिकली देखें। मैंने क्लास से लेके बाहर तक स्कूल के कोने कोने और हर एक टीचर की और हर एक एक्टिविटी की, हर एक फंक्शन की वीडियोस में डालता हूँ ताकि लोग अपनी आंखों से देखें। क्लास में पेरेंट नहीं जा सकता, मैंने क्लास की वीडियोस दी हुई हैं, देखें। द कीस्टोन स्कूल को हार्ट टिकटॉक पे देखें, यूट्यूब पे देखें, फेसबुक पे देखें। अगर सेटिस्फाइड है वेल एंड गुड, नहीं सेटिस्फाइड वो आप जहाँ आप अपने बच्चे को करवा सकते हैं, आपका हक है। एक बच्चा खूबसूरत सा, उसकी अम्मा जी हमारे साथ मौजूद है, देखते हैं इनसे ज़रा बात करते हैं। यहाँ पे आज PTM है तो मैं अपने बच्चों के रिजल्ट्स डिस्कस करने के लिए आई हूँ। बाहर होते थे लेकिन फिलहाल पाकिस्तान में हूँ, हाउस वाइफ हूँ। अच्छा, बाहर कहाँ पे? कतर में। कतर में आपने बड़े बेहतरीन इदारे देखे होंगे,
تو کوہاٹ میں تو باقی بھی بڑے سارے ادارے تھے، اسپیشل اس کو کیوں سلیکٹ کیا؟ قطر جانے سے پہلے میرے تینوں بچے یہاں پہ پڑھتے تھے. میں یہاں کی ایجوکیشن اسٹینڈرڈ سے بہت سیٹسفائڈ تھی, تو وہاں پہ بھی بچوں نے بہت اچھا پڑھا, لیکن واپس آ کے ہم نے اسی اسکول کو پریفر کیا. فیوچر میں بنوانا کیا چاہتے ہیں؟ کیا مائنڈ میں کیا رکھا ہوا ہے بچوں کے لیے؟ فیوچر میں بس بچے بڑے ہوں گے تو اپنا پروفیشن خود چوز کریں گے. ہم نے ان کو اوپن ہینڈیڈ چھوڑا ہوا ہے, ہم ان کے اوپر اپنی مرضیاں نہیں امپلیمنٹ کریں گے. آخر میں سسٹر نے بڑی کمال والی بات کر دی. ہمارے معاشرے کے اندر اکثر ہم ڈپارٹمنٹس کے اندر جاتے ہیں, وہاں پہ لوگ تو کرسیوں کے اوپر بیٹھے ہوتے ہیں لیکن وہ ڈیوٹی نہیں کرتے. وجہ کیا ہوتی ہے کہ زیادہ تر پروفیشنس کے اندر جو لوگ کرسی کے اوپر بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں وہ بائی فورس آئے ہوتے ہیں پیرنٹس کے کہ بیٹا آپ نے ڈاکٹر بننا ہے, آپ نے انجینئر بننا ہے. اور سسٹر کی بات جو ہے وہ بڑی دل کے اوپر لگی کہ میں اپنے بچوں کو فری ہینڈ دوں گی, اسی کے مطابق اس کی والدہ ڈیسیشن کریں گے. اس کو شیف بننے کا شوق ہے تو وہ ابھی سے کہتا ہے کہ میں شیف بنوں گا, لیکن ہم اس چیز کو ڈیگریڈ نہیں کریں گے کہ شیف بننا بھی کوئی بری بات نہیں ہے. صرف ایک ڈاکٹر انجینئر ہی بہت بڑی چیز نہیں ہوتا. مائی نیم از زمشا فرام کلاس 7. اس ادارے میں کتنا ٹائم ہو گیا؟ میں 5 کلاس میں ادھر آئی, ابھی میرا 3 سال چل رہا تھا. اچھا, کیسے ہے آپ لوگوں کا اسکول پڑھائی کے لحاظ سے؟ بہت زیادہ اچھا ہے, پڑھائی تو ماشاء اللہ سے یہاں پہ بہت زیادہ اچھی ہے. ٹیچر جو ہے بہت زیادہ فرینڈلی ہے ہمارے ساتھ, اور ہمیں کوئی بات کرنے میں ڈر ور نہیں لگتا ہے. ٹیچر بہت زیادہ اچھی ہے, ہم اس سے بنا جھجک کوئی بات کر سکتے ہیں. اور ڈیلی یہاں پہ ڈیلی ٹیسٹ بھی ہوتے ہیں, شیڈیول بناتے ہیں یہاں پہ, اور گرینڈ ٹیسٹ بھی بہت زیادہ ہوتے ہیں. پیپر کی تیاری کے لیے ہمیں مطلب تیاری کرنی نہیں پڑتی ہے, یہاں پہ ساری تیاری ہوئی ہوتی ہے. پیپر میں بس کاپی کھول کے سارا دیکھ لیتے ہیں, باقی سارا یاد ہوتا ہے. اور پیپر بھی یہاں پہ بہت اچھے ہوتے ہیں. اکثر لوگ کہتے ہیں کہ یہ پرائیویٹ اسکول, اس کے اندر نقل وغیرہ بڑا زیادہ ہوتا ہے, پڑھائی نہیں ہوتی ہے. تو آپ لوگ سارا نقل پہ پاس ہوتا ہے یا عقل پہ پاس ہوتا ہے؟ نقل کا تو نام بھی نہیں ہے یہاں پہ. سر نے ہمیں اتنا مطلب گائیڈ کیا, پڑھائی بہت زیادہ اچھی ہے, ہمیں نقل کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی تھی. یہاں پہ مطلب اچھی پڑھائی ہے. آپ کیسی ہیں؟ میں ٹھیک ہوں. میرا نام فلیشا ہے اور میں کلاس 7 میں پڑھتی ہوں. یہاں پہ جو اسکول کے اندر آپ لوگوں کی لینگویج ہے, بولی ہے, وہ کیا بولتے ہو؟ پشتو بولتے ہو, اردو بولتے ہو, انگلش بولتے ہو, کیا کرتے ہو؟ پشتو کا تو نام نہیں لیتے, اگر پشتو بولے تو فائن لیتے ہیں. اور یہاں پہ ہم اردو اور انگلش بولتے ہیں. ہم کون ہیں؟ مسلمان. ہمارا دین کیا ہے؟ آسام. ہمارے ملک کا کیا نام ہے؟ پاکستان. پاکستان کس نے بنایا ہے؟ کچا بنے. پاکستان کا قومی شاعر کون ہے؟ ہمار. پاکستان کا قومی پرندہ کون سا ہے؟ چاکور. ہمیں کس نے پیدا کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے. 7 days بھی سناؤ. تیوانڈیٹ نے کبھی تارین مانے ٹوٹے پہ آ گئے تارے ٹنڈے. کھانا کھانے کی دعا سناؤ. کانا کی دعا بچلائے بلا کے تیلا. یہ بچے کی عمر کیا ہے؟ 2 سال. اچھا, 2 سال کے اندر اس کو آپ اسکول پر بھیجتی؟ نہیں, یہ اسکول نہیں آتی, یہ گھر میں ہوتی ہے, ابھی چھوٹی ہے, ابھی ایڈمیشن نہیں کیا ہے اس کا. اچھا. اس کا بھائی یہاں پہ کی اسٹون اسکول میں, دا کی اسٹون اسکول میں پلے گروپ میں پڑھ رہا ہے. بس وہ گھر آتا ہے, وہ اس کو کچھ سکھاتا ہے. وہ تھوڑا سا زبان کا اس کا مسئلہ تھا. اچھا. جب ہم اس کو ایڈمیشن کروا رہے تھے تو میں بہت زیادہ ڈر رہی تھی. اس اسکول سے ماشاءاللہ سے میں اتنی مطمئن ہو گئی ہوں کہ ابھی میرا بچہ خود پوزیشن ہولڈرز میں آ گیا, فرسٹ پوزیشن اس نے لی ہے, اور ہم بہت زیادہ اس سے خوش ہیں اس اسکول سے. میرا نام انیکا ہے اور میں کلاس 6 میں پڑھتی ہوں. اسٹیج کے اوپر آپ کو کبھی کچھ بولنے کا موقع ملتا ہے؟ یس سر. کتنا ٹائم ہو گیا اسکول میں؟ سر میرا تو 4 سال ہے, میں کلاس 3 سے پڑھتی ہوں. تعلیم کے ساتھ ساتھ ہماری تربیت بھی ہو رہا ہے اسکول میں. اسکول کی ٹیچرز بھی بہت اچھے ہیں اور سر ذیشان پرنسپل بھی بہت اچھے. یہ لوگ تو کہتے ہیں کہ یہاں کوئی پڑھائی نہیں ہوتی, صرف ٹائم ضائع ہوتا ہے. نو سر, ایسا نہیں ہے. ابھی تک ہمارے مطلب پیریڈ بھی ایسے نہیں ہوا کہ ایک پیریڈ فری ہو. پیریڈ ایک بھی فری نہیں ہوتا, اور جو بھی پیریڈ مطلب ٹیچر نہیں آئی ہوتی تو دوسری ہمارا پیریڈ لے. سب سے خطرناک جو جوان ہوتے ہیں نا, وہ پروکٹر ہوتا ہے, ٹھیک ہے, اور پروکٹر سے بچے بڑے ڈرتے ہیں. اس سے تو بچیاں بڑی تنگ ہوتی ہیں کہ یہ ہماری شیطانی لگاتی ہے. آپ تو ویسے نہیں کرتی؟ سر. اچھا, کتنا ٹائم ہو گیا آپ کا اس ادارے میں؟ آج پہلا سال ہے. اس سے پہلے کون سے اسکول میں؟ اچھا, تو وہاں کا ماحول کیسا تھا, یہاں کا ماحول کیسا ہے؟ یہاں کا ماحول بہت بیسٹ ہے. اچھا, کس لحاظ سے؟ پڑھائی کے لحاظ سے بھی اور تربیت کے لحاظ سے بھی. سر عام ماما آرمی پبلک اسکول میں ہوتے ہیں, پی ایس میں پڑھاتے ہیں نا, تو اس طرح سیم وہی طریقہ وہی اپنا رہے ہوتے ہیں. کوہاٹ کو پلتا ہوا دیکھنا چاہتے ہیں, کوہاٹ کے مستقبل کو بہترین دیکھنا چاہتے ہیں. اگر میرے اسی کوہاٹ کے اندر بہترین سے ہیلتھ سیکٹر کے اندر اگر ادارے آ جاتے ہیں, ایجوکیشن سیکٹر کے اندر اگر بہترین انسٹیٹیوٹس آ جاتے ہیں, تو میرا آنے والا جو نوجوان ہے, جو میرا آنے والا کل کا بچہ ہے, وہ بہترین مستقبل کے ساتھ, بہترین ویژن کے ساتھ وہ معاشرے کے اندر کچھ ڈیلیور کرے گا, معاشرے کے اندر کچھ چینج لے کے آئے گا.
की स्टोन को काफ़ी टाइम से मैं खुद देख रहा था सोशल मीडिया पे। इनकी अगर आप एक्टिविटीज़ देखना चाहें, टिकटॉक, फेसबुक, यूट्यूब के ऊपर इनके चैनल्स हैं, डेली रूटीन वाइज इनकी जो एक्टिविटीज़ होती हैं वहाँ पे अपलोड हो रही होती हैं। ऐसे इदारों को आप लोग सपोर्ट कीजिएगा ताकि की स्टोन सिर्फ कोहाट के अंदर नहीं बल्कि पूरे पाकिस्तान के अंदर एक ब्रांड बन सके और हमारे आने वाले बच्चों की बेहतरीन मुस्तकबिल ये लोग बना सकें। इनकी लोकेशन और इनके कॉन्टैक्ट डिटेल मैं आप लोग के साथ शेयर करता हूँ। बच्चों के फ्यूचर के बारे में कोई मशवरा करना चाह रहे हैं एजुकेशन के हवाले से तो सर ज़ीशान हाजिर है, आप आइएगा, इनके साथ अपने बच्चों की बेहतरीन मुस्तकबिल के लिए डिस्कस कीजिएगा।